अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू RFD। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आपके सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी बिल्कुल ठीक है। क्योंकि ठीक रहो, स्ट्रांग रहो, तो आप अपनी इर्द गिर्द के इन्वायरमेंट को भी खुश रखोगे। आप लोग इर्द गिर्द का इन्वायरमेंट भी बहुत खुश लगेगा, आपको इर्द गिर्द का माहौल भी अट्रैक्टिव लगेगा अगर आप खुश रहोगे। तो इसी के साथ साथ स्टार्ट करते हैं। तो चलिए, सबसे पहले किस बारे में बात करें? आप भी सोचो और मैं भी सोचती हूँ। चलो बात करते हैं टीनेज के बारे में। टीनेज टीनेज के बारे में बात करते हैं वो कौन सी एज में इंसान भटकता है, कौन सी एज में इंसान अपने मोटिव से डाइवर्ट हो जाता है, कौन सी एज है जहाँ इंसान अपने नफ्स को काबू नहीं रख पाता, कौन सी एज है जिसमें इंसान अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेता है। आज इसके बारे में बात करेंगे। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि टीन एज कौन सी एज, जिसे पता उसे तो वेल एंड गुड, जिसे नहीं पता उसके लिए बता दूं। टीन एज है आपकी ज़िंदगी के वो 11 से लेकर 19 तक जो एक इंसान की एज होती है वो टीन एज कहलाती है। और उस टीन एज में वो कौन से 4 साल है जिसमें इंसान डाइवर्ट होता है, जिसमें इंसान भटक जाता है, वर्गलाने का इंसान अपने नफ्स पे काबू नहीं रख पाता। और वो कौन से 4 साल है? 14, 15, 16, 17। ये जो 4 साल है ना, 14, 15, 16, 17, 9, 10th, फर्स्ट सेकेंड ईयर, ये जो 4 साल है ना, अगर कोई इंसान अपने इस 4 सालों में बच गया, अपने नफ्स को उसने काबू कर लिया, अपने शिकंजे में रखा, अगर लोगों की नज़रों से वो बच गया तो वो ज़िंदगी में बहुत कामयाब हो जाएगा। किसी की जुर्रत नहीं है कि उसके ऊपर उंगली उठा सके, क्योंकि अगर आपके ऊपर एक दफ़ा उंगली उठ गई तो वो आपके किरदार को पाश पाश कर उठेगी, वो आपको ज़हनी मरीज़ भी बना सकती है। उंगली उठना बहुत बड़ी बात है। लोग तो बस उठा देते हैं, उठनी जिसके ऊपर होती है वो फिर कभी सर उठा के ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। उंगली उठना इतनी बुरी बात होती है किसी के ऊपर। तो इसलिए ये जो 4 साल, अगर कोई इंसान इन 4 सालों में बच गया तो वो पूरी ज़िंदगी बहुत खुश रह सकेगा। क्यों भटकते हो आप लोग? क्यों किसी के वर्ग लाने में आ जाते हो? कुछ जिसने वर्ग लाना होता है वो आपको बहुत सबज बाग दिखाएगा, क्योंकि सबज इधर ग्रीनरी आपको अब किसी पार्क में जाती है या आपके घर में प्लांट है तो आपको वो ग्रीनरी जितनी ज़्यादा होती है आपको उतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव वो लगती है। इसी तरह अगर जो लोग आपको वर्गलाते हैं वो आपको बहुत से सबज बाग दिखाते हैं, उस वक्त आपको दुनिया जहाँ से सबसे ज़्यादा ही अच्छा इंसान वही लगता है। आपको उसके सिवा कोई नज़र नहीं आता, हत्ता कि अपने माँ बाप भी नज़र नहीं आते। और जब कोई इंसान ऐसा करता है तो वो अपनी ज़िंदगी को तबाह करता जाता है। किसी का कोई कसूर नहीं है। क्या आपको अक्ल शऊर नहीं अता किया गया? कि आपको दिमाग नहीं दिया गया? सब कुछ दिया गया, लेकिन आप फिर भी भटको, तो इसमें आपका मसला। तो इसी के साथ साथ और जो लोग, बहुत से लड़के और लड़कियां दोनों इंक्लूड है इसमें। कुछ लड़के भी बहुत ज़्यादा, लड़कियों को मैं ज़्यादा लड़कियों को पॉइंट आउट इसलिए कर रही हूँ क्योंकि उंगली हमेशा लड़कियों पे उठाई जाती है, लड़कों पे कोई उंगली नहीं उठाता, इसलिए मैं लड़कियों को ज़्यादा कर रही हूँ पॉइंट आउट। बहुत से ख्वाब सोचे होते हैं माँ बाप ने अपने बच्चों को लेकर, बहुत से मोटिव सजाए होते हैं, बहुत से ख्वाब होते हैं माँ बाप के जिन्होंने अपने बच्चों की तरफ जाने से पूरा करना चाहते हैं वो लोग। लेकिन जब बच्चे कॉलेजेस में या स्कूल्स में आए तो भटक जाते हैं। मैं आज तक ये बात नहीं समझ पाती कि क्यों लोग भटकते हैं। क्या इतनी ज़मीर मर जाता है किसी लड़की का या लड़के का जो वो रास्ते में किसी भी ऐरे गहरे के पास आते अट्रैक्ट हो जाते हैं? आई डोंट नो कि लड़कियों की सोच कहाँ तक चले गई है। मैं अक्सर इंस्टीट्यूशन में पढ़ती हूँ तो मैं अक्सर लड़कियों को वहाँ फर्स्ट सेकेंड ईयर के बच्चों को बात करते देखती हूँ। वो लड़का ऐसे है, मैंने ऐसे फ़ोन किया, उसने ऐसे कहा। तो मैं अक्सर अपने कभी बाहर शॉपिंग वगैरह करने जाऊँ तो वहाँ मैं लोगों को अक्सर बात करते लड़कों को देखती हूँ, यार उस लड़की का नंबर फ़ोन आया था, वो ऐसे, यार उस लड़की का आया था। व्हाट इज़ दिस? ये आप लोग अपनी लाइफ के साथ क्या कर रहे हो? क्या आपके दिलों में ज़रा खौफ खुदा पैदा नहीं होता?
کیا آپ کو ذرا اپنی ماں باپ کی عزت کا خیال نہیں ہوتا؟ اور لڑکوں، خاص لڑکوں، کیا آپ کو ذرا خیال نہیں ہوتا کہ آپ کے گھر بھی ماں بہن ہے؟ اگر آپ کسی کے ساتھ ایسا کر رہے ہو، کسی کی بیٹی کے ساتھ باتیں کر رہے ہو، چلو وہ لڑکی تو وہ اگر آپ کہتے ہو کہ وہی آئی تھی، ہم تو نہیں اس کے پاس گئے، اگر آئی تھی آپ اسے اگنور نہیں کر سکتے تھے؟ کیا آپ اسے دور سے خدا حافظ نہیں کہہ سکتے تھے؟ کیوں؟ مزے لینے کے لیے؟ شرم نہیں آتی کسی کو؟ لڑکیوں، ہمیشہ جب آپ رستے سے گزرو، آپ گھروں سے پہلے بات آیت الکرسی پڑھ کے جایا کرو، تاکہ ایسے کوئی بھی شیطانی چیز آپ کے اوپر حملہ نہ کرے، کیونکہ جب انسان یہ چیز کرتا ہے اس کے اوپر شیطان حاوی ہوتا ہے، کیونکہ انسان ہوش و آواز میں ایسا کرے کیوں؟ شیطان حاوی ہوتا ہے، تو انسان کو کچھ سمجھ نہیں آتا۔ اگر انسان نے، اس لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں، اگر انسان اپنے آپ کو ان 4 سالوں میں سمیٹ لے تو انسان کبھی بھی ڈائیورٹ نہیں ہو سکتا، انسان کبھی بھی بھٹک نہیں سکتا، اور نہ ہی کسی کو موقع ملے گا آپ پہ انگلی اٹھانے کا، کیونکہ اگر ایک دفعہ آپ پہ انگلی اٹھ گئی تو آپ کا ضمیر کبھی بھی سمیٹ نہیں پاؤ گے اپنے ضمیر کو، آپ کبھی بھی سر اٹھا کے نہیں اٹھ پاؤ گے، کیونکہ انسان پہ، کوئی بھی انسان پہ سوال کب اٹھتا ہے؟ جب وہ کام وہ کرتا ہے، کیونکہ اگر وہ کام وہ کرتا ہی اس کے اوپر سوال ہی کیوں اٹھے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جان بوجھ کے سوال اٹھاتے ہیں، ایسے لوگوں کا پھر اللہ ہی مالک ہے، وہ جانے، اللہ تعالیٰ نے رسی دراز کر رکھی ہے ایسے لوگوں کی، جب اللہ تعالیٰ نے پکڑنی ہے تو ایک دفعہ ہی پکڑ لینی ہے۔ تو اس لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں آپ کو کہ آپ ان 4 سالوں میں اپنے آپ کو قابو میں رکھو، تاکہ لوگ کبھی بھی ڈائیورٹ نہ ہو سکتے۔ ماں باپ کی عزت کا خیال رکھا کرو، اس کے بعد اگر آپ لوگ جو بھی کرو تو اگر آپ کہتے ہو 19 20 21 22 سال میں، تب تھوڑی انسان میں میچورٹی آ جاتی ہے، انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون اچھا ہے کون برا ہے، تو اس لیے اٹریکٹ کسی کی طرف ہونا ہی کیوں؟ آپ کو نہیں پتا آپ کا ضمیر کیا ہے، آپ کو نہیں پتا ہے کہ آپ فیملی سے کس تعلق رکھتی ہے، اس لیے تو لوگ اپنے آپ بچوں کو آج کل پڑھا نہیں رہے، کیونکہ لوگ، ماں باپ کو اعتماد اٹھ چکا ہے۔ اس لیے ماں باپ سے بھی یہ میری ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو پڑھایا کریں، بچوں کو اعتماد کیا کریں، ان پر اپنا کنٹرول رکھے، اپنی گرفت اسٹرانگ کرے اپنے بچوں کے اوپر، تاکہ وہ ہر بات آپ سے شیئر کرے، کوئی بات چھپائے نہ، تاکہ اسے باہر کسی سے پیار لینے کی ضرورت نہ پڑے، آپ اسے اتنا زیادہ پیار دیں۔ تو چلیے اسی کے ساتھ ساتھ ہم اس ویڈیو کے بھی اینڈ کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا، پلیز اس چیزوں سے بچیں۔ اگر آپ دنیا میں کامیاب بننا چاہتے ہیں، اس قوم کا آپ لوگ مستقبل بننا چاہتے ہو، اس دنیا کے دور میں اگر آپ حصہ لینا چاہتے ہو تو ان چیزوں سے بچ جاؤ۔ اگر آپ ان چیزوں سے نہیں بچو گے تو کوئی بھی آ کے آپ پر انگلی اٹھا جائے گا، کوئی بھی آپ پہ کوئی سا بھی الزام لگا جائے گا، تو آپ کچھ نہیں کر پاؤ گے، کیونکہ وقت بہت پہلے گزر چکا ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ ہم اس ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں ویڈیو پسند آیا ہوگا، پلیز اس چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مسٹ کر دیجیے گا، تاکہ ہم بہت سے اور اچھے کنٹینٹ بھی آپ کے لیے لے کے آیا کریں۔ اوکے، اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔